आज शाम कलाम मुक़द्दस में से जो बात हम देखेंगे और सीखेंगे वो है हाउ डू यू फेस योर जाइंट। हम अपनी ज़िंदगी के उन जबारों को, उन जाइंट्स को कैसे फेस कर सकते हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारे साथ होते हैं। याद रहे कि ईमानदार की ज़िंदगी के अंदर मुख्तलिफ़ अदवार में, मुख्तलिफ़ औकात में मुख्तलिफ़ जाइंट्स यानी मुख्तलिफ़ मुसीबतें, मुश्किलात आती हैं और ईमानदार हर रोज़ इन मुश्किलात में से गुज़रते इन जाइंट्स को फेस करते हैं। मगर आज जो बात देखेंगे और सीखेंगे कि आज के जो जाइंट्स हैं, आज के जो जबार हैं, आज के जो ये हादसात जो हैं वो जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हैं। तो याद रहे कि खौफ जो है वो एक जाइंट है। मेरे साथ रहिएगा, खौफ एक जाइंट है, आजमाइश एक जाइंट है, माली बहरान एक जाइंट है, बीमारी एक जाइंट है, अज़दवाजी ज़िंदगी में ख़राबी एक जाइंट है, डिप्रेशन, नाउमीदी, आप कोई भी ऐसी बात देख लें जो कि आपकी ज़िंदगी में आपको मुसलसल डिस्टर्ब कर रही है, वो आपकी ज़िंदगी का जाइंट है। आज हम इस बात को देखेंगे कि हम किस तरह से अपनी ज़िंदगी के इन जबारों से जो कि इब्लीस की तरफ से हमें डिस्टर्ब करने के लिए आते हैं, हम इनको कैसे देख सकते हैं, इनका मुकाबला कैसे कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले एक बात जानना ज़रूरी है कि खुदा का कलाम कहता है कि हर एक चीज़ का एक वक्त है। वास की किताब 3 बाब में लिखा है हर एक चीज़ का एक वक्त है। पैदा होने का एक वक्त है, मरने का एक वक्त है, दरख्त लगाने का एक वक्त है, दरख्त को उखाड़ने का एक वक्त है, ढाने का एक वक्त है, तामीर करने का एक वक्त है, हासिल करने का एक वक्त है, खो देने का एक वक्त है। तो आपकी जिंदगी में कोई भी जाइंट है, कोई भी मसला है, कोई भी मुसीबत है, कोई भी परेशानी है, याद रखें कि ये मुस्तकिल नहीं बल्कि ये वक्ती है। इसका वक्त एक दिन खत्म होगा। हालेलुया, हालेलुया। आप ईमान रखते हैं इस बात पे? बाइबल कहती है हर एक चीज, चाहे वो अच्छी है चाहे वो बुरी है, उसका एक वक्त है। और जब हम ईमान से लड़ते रहते हैं तो हम ईमान से उन चीजों से निजात पाते हैं। आज शाम जो बात हम देखेंगे और सीखेंगे वो यही है कि इन बहरानों के अंदर, इन जाइंट से लड़ते हुए हमें अपने ईमान पे कैसे कायम रहना है कि हम इनका मुकाबला कर सकें। बहुत दफा हम जानते ही नहीं कि हमने रूहानी जंग करनी कैसी है, जिसके बायस हम साला साल उन मुसीबतों से, उन परेशानियों से, उन जाइंट्स से रिहाई नहीं पाते, क्योंकि हम जानते नहीं कि उनका मुकाबला कैसे करना है, तरीकाकार, टेक्निक क्या है। मुझे बताएं कि आप अगर अखाड़े में उतरे हो और आपको कुश्ती के दाव पेच नहीं पता, तो क्या आप एक माहिर पहलवान को आप मार सकते हैं? बताएं मुझे। कभी भी नहीं मार सकते। जो जानता है कि कुश्ती कैसे करनी है, उसको पता कि मैं कैसे दाव पेच लगा के इसको हरा सकता हूं। लेकिन अगर आपको पता ही नहीं कि आपने अपने दुश्मन का मुकाबला कैसे करना है, तब आप शिकस्त पर शिकस्त खाएंगे। लेकिन अगर आप जानते हैं कि आपने अपने दुश्मन इब्लीस का मुकाबला कैसे करना है, तब आप फतहमंद होंगे। प्रेज़ गॉड। आज शाम हम कलाम मुक़द्दस में से एक खूबसूरत वाकया जो कि दाऊद और जाती जूलियत का वाकया है, इसके अंदर से 5 खास रूहानी बातें देखेंगे कि हम किस तरह से रूहानी जंग लड़के अपनी जिंदगी में फतहमंद हो सकते हैं। मेरे साथ मिलकर निकालें पहला शमूएल उसका 17वां बाब, पहला शमूएल उसका 17वां बाब, और पढ़ें जी उसकी पहली आयत से 11वीं आयत तक क्या लिखा है। पहला शमूएल उसका 17वां बाब, पहली आयत से 11वीं आयत तक। फिर फिलिस्तियों ने जंग के लिए अपनी फौजें जमा कीं और यहोवा के शहर शोका में फराहम हुए, और शोका और इसकिया के दरमियान अस्फदीम में खैमाजन हुए। और साउल और इसराइल के लोगों ने जमा होकर एला की वादी में डेरे डाले और लड़ाई के लिए फिलिस्तियों के मुकाबिल सफाराई की। और एक तरफ के पहाड़ पर फिलिस्ती और दूसरी तरफ के पहाड़ पर बनी इसराइल खड़े हुए, और इन दोनों के दरमियान वादी थी। और फिलिस्तियों के लश्कर से एक पहलवान निकला जिसका नाम जाती जूलियत था। उसका कद 6 हाथ
और एक बालिश था, और उसके सर पर पीतल का खौत था, और वो पीतल ही के ज़र्रा पहने हुए था, जो तोल में 5,000 पीतल की मस्काल के बराबर थी। और उसकी टांगों पर पीतल के 2 साग पोश थे, और उसके दोनों शानों के दरमियान पीतल की बर्छी थी, और उसके भाले की छड़ ऐसी थी जैसे जुला का शहतीर, और उसके नेज़े का फल 600 मस्काल लोहे का था, और एक शख्स सिपर लिए हुए उसके आगे आगे चलता था। वो खड़ा हुआ और इसराइल के लश्करों को पुकार कर उनसे कहने लगा कि तुमने आकर जंग के लिए क्यों सफाराई की? क्या मैं फ़िलिस्ती नहीं और तुम साउल के खादिम नहीं? सो अपने लिए किसी शख्स को चुनो जो मेरे पास उतर आए। अगर वो मुझसे लड़ सके और मुझे कत्ल कर डाले तो हम तुम्हारे खादिम हो जाएंगे, पर अगर मैं उस पर गालिब आऊँ और उसे कत्ल कर डालूँ तो तुम हमारे खादिम हो जाना और हमारी खिदमत करना। फिर उस फ़िलिस्ती ने कहा, मैं आज के दिन इसराइली फ़ौजों की फसीहत करता हूँ, कोई मर्द निकालो ताकि हम लड़ें। जब साउल और सब इसराइलियों ने उस फ़िलिस्ती की बातें सुनी तो हरासा हुए और नहायत डर गए। लिखे सब हरासा हुए और क्या हुए जी? डर गए। सब हरासा हुए और डर गए। ये वो लोग थे जिन्होंने यहोवा पाक खुदा की कुदरत को अपनी खुली आंखों से देखा था। ये जानते थे कि इनका खुदा जिंदा खुदा है। ये जानते थे कि इनके खुदा ने इनकी जंगें लड़ी हैं। ये जानते थे इनका खुदा इनसे आगे आगे चलता है। ये खुदा की कुव्वत से कुदरत से वाकिफ थे। इनको पता था इनका खुदा बैर कुलजम के 2 हिस्से करने की कुदरत रखता है। ये सब बातें जानते थे, लेकिन बाइबल ये कहती है कि इसराइली और साउल बादशाह यानी ये दोनों हरासा यानी डर गए। आप जानते हैं कि डरता कब कौन है? खौफ कब आता है? जब जिंदगी में गुनाह होता है। हवा उस वक्त तक खौफजदा नहीं हुई थी जब तक उसने गुनाह नहीं किया था, मगर जैसे ही फल खाया दोनों खौफजदा हो गए। इस पूरे वाकये में सबसे पहली बात जो रूहानी तौर से देखने और सीखने वाली है वो ये है कि हमारी जिंदगी में मुसीबतें, मुश्किलात, दुख बताकर नहीं आते। क्या आप जानते हैं कि कल क्या होना है? नहीं। क्या आप जानते हैं कि महीने बाद क्या होना है? नहीं। क्या आप जानते हैं 1 साल बाद क्या होना है? नहीं। हम नहीं जानते कि हमारी जिंदगी में कब मुसीबत, मुश्किल आएगी, कब कोई जाइंट हमारे सामने खड़ा हो जाएगा। लेकिन अगर आप दाऊद की तरह रूह की कुव्वत से भरे हुए हैं तो याद रखें कि आपकी जिंदगी में कभी भी कोई तूफान आए आप उसका मुकाबला कर सकते हैं। दाऊद नहीं जानता था कि जिस सुबह वो अपने भाइयों को रोटी देने जा रहा था उस दोपहर उसकी लड़ाई है। दाऊद को नहीं पता था, लेकिन चूंकि दाऊद रूह कुद्स से भरा हुआ शख्स था, खुदा की हजूरी से भरा हुआ शख्स था, इसलिए जिस दोपहर उसको पता चला वो तैयार था लड़ाई के लिए, क्योंकि वो खुदा के रूह की रहनुमाई से चलता था। इसलिए मर्द खुदा पौलुस रसूल कहता है कि हर वक्त और बेवक्त मुस्तहिद रहो। यानी हमें अबलीस से लड़ने के लिए तैयार नहीं होना, हमें हर वक्त तैयार रहना है। ऐसा नहीं कि आज को मुसीबत आएगी तो हम बोलेंगे ओह अच्छा मैं अभी तैयार होना। नो, हमें 24/7 रेडी रहना है कि कब हमारी जिंदगी में कोई मुश्किल, मुसीबत, कोई जाइंट आए तो हम उसका मुकाबला कर सकें। दाऊद उस सुबह नहीं जानता था कि उसके साथ क्या होना है, लेकिन चूंकि वो तैयार था इसलिए उसने उस सूरमा जो कि फिलिस्तियों का सूरमा था उसको शिकस्त दी। तो पहली बात, आज खुदा का रूह हमसे क्या कर रहा है कि हमें हर वक्त तैयार रहना है। क्या रहना जी? हर वक्त तैयार रहना है कि कभी भी कोई मुश्किल आए तो हम दाऊद की तरह उस मुश्किल का मुकाबला कर सके। हालेलुया। दूसरी बात इस वाक्या के अंदर हम ये देखते हैं कि जब हमारी जिंदगी में कोई मुसीबत या मुश्किल या कोई जाइंट आ जाता है तो हमें अपने इर्द गिर्द के लोगों के मशवरों से उसका मुकाबला नहीं करना। बहुत दफा क्या होता है, जब हम किसी मुश्किल में, किसी दुख में पड़ते हैं
تو ہم خدا سے مدد نہیں مانگتے بلکہ ہم اپنے ارد گرد کے لوگوں سے پوچھتے ہیں میں کیا کروں. تو یاد رکھیں کہ ارد گرد کے لوگ جو ہیں ان کے مشورے آپ کو فتح نہیں دے سکتے، لیکن خدا سے کی گئی مشورت آپ کو فتح مند کر سکتی ہے. اگر آپ داؤد کی زندگی کو دیکھیں تو داؤد جب اپنے بھائیوں کو روٹی دینے گیا، اور لکھا ہے کہ جب داؤد نے سنا کہ یہ فلسطی خدا کے خلاف بات کر رہا ہے تو داؤد کی غیرت جاگی، اور داؤد جب اس کے خلاف کھڑا ہوا تو آپ جانتے ہیں اس کو مشورے کون دینے لگے؟ اس کے اپنے بھائی. اس کا اپنا بھائی اس کے خلاف کھڑا ہو کے بولتا ہے تو کیا کر رہا ہے؟ جب آپ روحانی جنگ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو یاد رکھیں ابلیس آپ کے قریبی لوگوں کے وسیلہ سے آپ کو دبانا چاہتا ہے. ابلیس آپ کے قریبی لوگوں کے وسیلہ سے آپ کو ڈائیورٹ کرنا چاہتا ہے. ابلیس آپ کے قریبی لوگوں کے وسیلہ سے اس جنگ میں آپ کو ہرانا چاہتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ جب آپ اس جنگ کے اندر خدا کی مشورت سے خالی ہیں آپ کچھ نہیں کر سکتے. مگر داؤد جانتا تھا کہ وہ کیا کر رہا ہے. میرے ساتھ نکالیں، پڑھ لیں 17ویں باب کی پڑھیں ذرا 26 اور 28 آیت میں کیا لکھا ہے. اور داؤد نے ان لوگوں سے جو اس کے پاس کھڑے تھے پوچھا کہ جو شخص اس فلسطی کو مار کر یہ ننگ اسرائیل سے دور کرے اس سے کیا سلوک کیا جائے گا، کیونکہ یہ نامختون فلسطی ہوتا کون ہے کہ وہ زندہ خدا کی فوجوں کی فضیحت کرے. اور لوگوں نے اسے یہی جواب دیا کہ اس شخص سے جو اسے مار ڈالے یہ سلوک کیا جائے گا. اور اس کے سب سے بڑے بھائی الیاب نے اس کی باتوں کو جو وہ لوگوں سے کرتا تھا سنا، اور الیاب کا غصہ داؤد پر بھڑکا اور وہ کہنے لگا تو یہاں کیوں آیا ہے، اور وہ تھوڑی سی بھیڑ بکریاں تو نے جنگل میں کس کے پاس چھوڑیں؟ میں تیرے گھمنڈ اور تیرے دل کی شرارت سے واقف ہوں، تو لڑائی دیکھنے آیا ہے. جی ہاں، یہاں پر ہونا یہ چاہیے تھا کہ الیاب جو اس کا بڑا بھائی تھا وہ اس کی ڈھال بن کے اس کے ساتھ کھڑا ہوتا، وہ اس کا حوصلہ بنتا، وہ اس کے ساتھ بولتا میں تیرے ساتھ جاؤں گا. لیکن یہاں پر ابلیس جانتا تھا کہ جتنے سپاہی تھے سمیت بادشاہ روس سے خالی تھے، اگر کوئی روس سے معمور شخص وہاں پر موجود تھا تو یہ چھوٹا چرواہا داؤد تھا. اور ابلیس نے کسی اور کو نہیں بلکہ اس کے سگے بھائی کو اس کے خلاف کھڑا کیا. وہ اس کو روکتا ہے، اس کو ڈانٹتا ہے، کیونکہ ابلیس جانتا تھا کہ جاتی جولیت کو اگر کوئی شکست دے سکتا ہے تو وہ یہ شخص ہے جو خدا کے دل کے موافق ہے. اس لیے یاد رکھیں یہاں پر سیکھنے والی بات یہ ہے کہ جب آپ روحانی جنگ میں ہیں تو آپ لوگوں کی مشورت سے اس جنگ کو نہ لڑیں. اگر آپ اس کو آگے پڑھیں تو داؤد نے اس کی بات سن کے اس کو اگنور کیا ہے، کیونکہ داؤد خدا کی غیرت سے بھرا ہوا شخص تھا. بہت دفعہ ہم جب روحانی جنگ میں ہوتے ہیں تو ہم خدا کو ناراض کر لیتے ہیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو ناراض نہیں کرتے. ہم اپنے رشتوں کو عزیز رکھتے ہیں. میرا بھائی ناراض نہ ہو جائے، میری بہن ناراض نہ ہو جائے، میرا دوست ناراض نہ ہو جائے. مگر پالوس رسول کہتا ہے کہ اگر میں آدمیوں کو خوش رکھتا تو مسیح کا بندہ نہ ٹھہرتا. یہاں پر داؤد نے اپنے بھائی کو خوش نہیں کیا، اس نے اپنے بھائی کی بات نہیں مانی. وہ اس غیرت سے بھرا رہا، وہ اس جذبے سے بھرا رہا، اس کے اندر وہ جوش، وہ ولولہ بڑھتا رہا. وہ اس بات کو سوچتا رہا کہ یہ کون نامختون فلسطی ہے جو زندہ خدا کی فصیحت کرتا ہے. اور اس کے اس جذبے نے اس کو فتح مند کیا. ہاللیلویا. جب ہم خدا کی مشورت سے بھرے رہتے ہیں، جب ہم خدا کی غیرت سے بھرے رہتے ہیں، یاد رکھیں کیسا بھی جائنٹ آپ کے سامنے کیوں نہ ہو آپ فتح مند ہوتے ہیں. اس لیے دوسری بات آج جو سیکھنے والی ہے، ہمیں اپنے ارد گرد کے لوگوں سے مشورت نہیں کرنی. اگر مشورت کرنی ہے تو اپنے خدا سے مشورت کریں، وہ آپ کو اچھی صلاح دیتا ہے. تیسری بات ہم اپنے جائنٹس کو دیکھتے کیسے ہیں؟ یہ بڑی خاص بات ہے. ہم اپنے مسئلے پہ نگاہ کیسے کرتے ہیں؟ ہم اپنے مسئلوں کو دیکھتے کیسے ہیں؟ ہم نے یہاں پہ ابھی پڑھی ایک بات کہ جب بنی اسرائیل قوم نے یہ ساری باتیں سنی تو لکھا ہے جب ساؤل اور اسرائیلیوں نے اس فلسطی کی باتیں سنی تو ہراساں ہوئے اور نہایت ڈر گئے.
بہت دفعہ ہم اپنے جائنٹس کو اپنے خدا سے بڑا اور اپنے خدا کو چھوٹا کر لیتے ہیں، لیکن جب ہم مرد خدا داؤد کی طرح اپنے خدا کو بڑا اور اپنے جائنٹس کو چھوٹا کرتے ہیں، ہم فتح مند ہوتے ہیں۔ یہاں پر داؤد کیا کرتا ہے؟ داؤد نے جو یہودی قوم تھی، ان کی افواج، ان کے بادشاہ جاتی جولیت کو ایک زبردست سورما مان رہے تھے، مگر داؤد کہتا ہے یہ نامختون فلسطی ہوتا کون ہے؟ آپ سوچیں، میں کبھی اس واقعے کو ویژوائز کرتا ہوں، میں داؤد کی دلیری کو سوچتا ہوں کہ اس کی اگر آپ ڈسکرپشن پڑھیں تو وہ اتنا قداور شخص نہیں تھا، لیکن اس کے اندر خدا کی غیرت اور ایمان ایسا تھا کہ اس کے ذہن میں کہیں یہ بات تھی کہ بھلے یہ جسمانی طور سے مجھ سے زوراور ہے، لیکن روحانی طور سے یہ مجھ سے زوراور نہیں ہے۔ ہم اپنے جائنٹس کو، اپنے مسلوں کو دیکھتے کیسے ہیں؟ کیا ہم ساؤل کی طرح، بنی اسرائیل قوم کی طرح، ان کی افواج کی طرح، ان کے بزرگوں کی طرح ان کو دیکھتے ہیں؟ ہم اپنے خدا کو چھوٹا کر دیتے اور اپنے جائنٹس کو بڑا کر دیتے ہیں؟ یا ہم داؤد کی طرح اپنے خدا کی ایک بڑی پکچر اپنے سامنے رکھتے ہیں؟ کیسے دیکھتے ہیں؟ ہم کیوں اپنے مسئلوں سے نہیں نکلتے؟ کیونکہ ہم اپنے خدا کو ہمیشہ اپنے مسئلوں کے سامنے چھوٹا کر دیتے ہیں۔ آج خداوند یہ چاہتا ہے کہ مسئلہ کیسا بھی ہو، پریشانی کیسی بھی ہو، جائنٹ کتنا بڑا کیوں نہ ہو، ایمان کی آنکھوں سے اس کو زیر ہوتا ہوا دیکھیں، اس بات کا اقرار کرنا شروع کریں، اپنے ذہن میں اپنے مسئلے کو شکست دیں، اس کو ویژوائز کریں کہ آپ کا جو بھی ایشو ہے، وہ بیماری ہے، وہ خوف ہے، ازدواجی زندگی میں مسئلہ ہے، مالی بحران ہے، اپنے ذہن میں سوچیں کہ یسوع کے نام سے یہ مسئلہ ختم ہے۔ جب آپ سوچیں گے تب آپ کے ذہن میں ایسی قوت ہے کہ روحانی عالموں میں وہ ہلچل ڈالتا ہے۔ داؤد اس سے ڈرا نہیں تھا، ساری فوجیں ڈری ہیں، کیونکہ داؤد اس کو اپنے خدا سے بہت چھوٹا دیکھتا تھا۔ آج اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ان مسئلوں سے باہر آئیں تو اپنے خدا کو بڑے طور سے دیکھنا شروع کریں۔ ہاللیلویا۔ چوتھی بات یہ ہے کہ ہم اس جنگ کو دنیا کے ہتھیاروں سے نہیں لڑ سکتے۔ یہاں پر دنیا کے ہتھیاروں سے مراد یہی ہے کہ ہم اپنے ریسورسز سے، ہم اپنے اختیارات سے، ہم اپنے تعلقات سے اپنے حالات ٹھیک نہیں کر سکتے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب داؤد کا چرچا کیا گیا ساؤل کے سامنے، تو ساؤل نے اس کو بولا کہ تو ایک نوجوان لڑکا ہے اور وہ بچپن سے جنگی سورما ہے۔ تو بھی ساؤل نے کیا کیا؟ ساؤل نے اس کو اپنا لباس دیا، ساؤل نے اس کو اپنا خود دیا، ساؤل نے اس کو اپنی تلوار دی۔ اور ہوا کیا؟ لکھا ہے کہ داؤد نے جب اس کے سارے ہتھیار لیے تو داؤد چل بھی نہ پایا۔ جانتے اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ اپنے ریسورسز، اپنے ذہن، اپنے تعلقات سے اپنے جائنٹس کو چت نہیں کر سکتے۔ اگر آپ اپنے جائنٹس کو چت کرنا چاہتے ہیں تو جو ریسورسز خدا نے آپ کو دی ہیں ان ریسورسز کا استعمال کریں۔ کیا تھا داؤد کے پاس؟ بتائے گا کوئی؟ اس کے پاس ایک لاٹھی تھی، اس کے پاس ایک فلاخن تھا، اور اس کے پاس 5 چکنے پتھر تھے۔ یہ اس کے ریسورسز تھے، اور یہ واحد لڑائی ہے۔ پڑھیں آپ سلاطین کی کتاب پہلی، دوسری سلاطین، سیموئیل کی دوسری کتاب پڑھیں۔ داؤد نے ساری جنگیں تلواروں سے لڑی۔ یہ واحد جنگ تھی جو اس نے لاٹھی سے، فلاخن سے، 5 پتھروں سے لڑی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اس کی زندگی کی پہلی روحانی جنگ تھی جس کے اندر یہوہ پاک خدا اس کے ساتھ ساتھ تھا، اور وہ جانتا تھا کہ یہ تلوار بھالے برچھی سے لڑنے والی لڑائی ہے ہی نہیں ہے۔ اس لیے بہت دفعہ ہم اپنے معاملات کو اپنی حکمت، اپنے ریسورسز سے سالو کرنا چاہتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ چونکہ ہم بہت حکمت والے ہیں، ہم بڑے سمجھدار ہیں، یا ہمارے بہت اچھے ریسورسز ہیں، ہم اپنے مسئلوں کو حل کر سکتے ہیں۔ ایسا ممکن نہیں۔ جو ریسورسز خدا آپ کو دے، خدا ان پر تکیہ کریں۔
दाऊद ने खुदा पर भरोसा किया, उसने उन तमाम चीजों को पीछे करके निकाले। जरा मेरे साथ 17वें बाब की पढ़े जरा, 38 और 39 वर्ष पढ़े, क्या लिखा है। तब साउल ने अपने कपड़े दाऊद को पहनाए और पीतल का खौद उसके सर पर रखा और उसे जर्रा भी पहनाई। और दाऊद ने उसकी तलवार अपने कपड़ों पर कस ली और चलने की कोशिश की, क्योंकि उसने उनको आजमाया नहीं था। तब दाऊद ने साउल से कहा, मैं इनको पहनकर चल नहीं सकता, क्योंकि मैंने इनको आजमाया नहीं है। सो दाऊद ने उन सबको उतार दिया और उसने अपनी लाठी अपने हाथ में ली और उस नाला से 5 चिकने चिकने पत्थर अपने वास्ते चुनकर उनको चरवाहे के थैले में डाला जो उसके पास था, यानी झोले में, और उसका फलाखन उसके हाथ में था। फिर वो उस फिलिस्ती के नजदीक चला। खुदा चाहता है कि आज हम दाऊद की तरह वो कपड़े, वो हथियार उतारें जो हमारे खुदा के नहीं, दुनिया के हैं। जब आप उन हथियारों को, उन रिसोर्सेस को अपने से दूर करेंगे और खुदा की दी हुई कुव्वत जो रूहानी है उस पर तकिया करेंगे, तो याद रखें हजारों जाति जूलियत गिराएंगे। खुदा की कुदरत आप में से काम करेगी। इसलिए मर्द खुदा दाऊद बड़ी खूबसूरत बात कहता है कि खुदा तलवार भाले बर्ची से नहीं बचाता, क्योंकि जंग तो यहोवा की है। दाऊद जानता था कि यह तलवार से मारने वाला काम नहीं है, यह बर्ची से मारने वाला काम नहीं है, यह हथियारों की बात नहीं है, ये यहोवा पाक खुदा की जंग है, वो लड़ेगा। हमें आज अपनी जिंदगी के जो जाइंट्स हैं उनको अपने रिसोर्सेज जो हमारे पास हम समझते हैं उनसे काम नहीं करना, बल्कि खुदा पर भरोसा करना। खुदा हमसे क्या बात चाहता है। पांचवी बात जो सीखने वाली है वो है कि हम अपनी जिंदगी के जाइंट्स को ईमान की कुव्वत से ज़ेर कर सकते हैं। आप क्या समझते हैं, जरा सोचिएगा 2 मिनट इस बात को। दाऊद एक बादशाह था, यानी बाद में बादशाह बना था, इसका मतलब वो अक्लमंद शख्स था। आप क्या समझते कि दाऊद बेवकूफ था जब वो अपनी तलवार और अपनी सारी चीजें उतार के, और उसने चिकने 5 पत्थर उठाए थे और उसने लाठी ली और अपना फलाखन लिया, वो बेवकूफ था? सोचें जरा 2 मिनट के लिए। एक शख्स बचपन से जंगी सूरमा है और दाऊद उसके मुकाबले में जा रहा है। छोटी सी छुरी भी रख सकता था ना, कि बादशाह मुझे छोटी सी छुरी दे दे या छोटी तलवार दे दे, क्योंकि वो बहुत जबरदस्त सूरमा है। दाऊद ने कोई चीज नहीं ली, वो बेवकूफ नहीं था। दाऊद जानता था कि क्या हो रहा है। मैं इस बात को यूं सोचता हूं, आप जानते हैं कि उसने बादशाह को क्या बोला कि बादशाह तेरे खादम ने बहुत दफा रीछ को और शेर को मारा है। खुदा ने दाऊद को ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ट्रेन किया था। खुदा ने उसको इस जंग के लिए तैयार किया था। वो जंगलों में रहता और दरिंदों से मुकाबले करता, क्योंकि खुदा जानता था कि इसने एक दिन रूहानी जंग लड़नी है। दाऊद को पता था कि मुकाबला कैसे करना है। दाऊद जानता था कि उसने उसको कैसे चित करना है। इसीलिए वो बेवकूफ नहीं था, लेकिन वो ईमान की कुव्वत से भरा हुआ शख्स था। वो जानता था कि खुदावंद का फरिश्ता उससे आगे आगे चल रहा है। हालेलुया। वो जानता था कि खुदा की हजूरी उस पर ठहरी हुई है। वो जानता था कि खुदा का हाथ उस पर है। वो जानता था कि आछी रथ उसके साथ चल रहे हैं। वो जानता था कि रूह की तलवार उसके पास है। वो जानता था कि यहोवा के नाम में कुदरत है। वो इस ईमान की कुव्वत से भरा हुआ उसने ये 5 पत्थर उठाए। और अगर आप पढ़ें तो दाऊद कहता है, दाऊद ने उस फलस्ती को कहा कि तू तलवार, भाला और बर्छी लिए हुए मेरे पास आता है, पर मैं रब्बुल फ़वाज के नाम से जो इस्राएल के लश्करों का खुदा है तेरे पास आता हूं, और ये सारी जमात जान लेगी कि खुदामंद तलवार और भाले के जरिए से नहीं बल्कि जंग तो खुदामंद की है। हम ईमान की कुव्वत से जब बड़े बड़े जाइंट्स के सामने खड़े हो जाते हैं तो याद रखें खुदा उन जाइंट्स को शिकस्त हमारे ईमान के वसीला से देता। खुदा हमारे ईमान को देख रहा होता है।
उस वक्त फलस्ती और इसराइली मुमकिन है कि दाऊद को नखिंद जान रहे हो, उसका भाई उसको नखिंद जान रहा हो, उसका भाई और पूरी कौम उसको चरवाहा कह रही हो, मगर खुदा की नजर में वो एक जबरदस्त सूरमा था। भूल जाए दुनिया आपको क्या कहती है, ये देखें कि खुदा आपको क्या कहता है। खुदा की नजर में आप कैसे हैं। दाऊद ने ईमान की कुव्वत के साथ एक जबरदस्त मिसाल कायम की। और अगर आप दाऊद का इस वाक्य को आप देखें तो यहां पे आज आपको ईमान की एक बड़ी खूबसूरत पिक्चर नजर आती है, एक तारीफ नजर आती है ईमान की। जानते हैं ईमान क्या है? सुने गौर से, मिस नहीं करना इस बात को। ईमान क्या है? ईमान यह है कि आप हाल में खड़े, यानी प्रेजेंट में आप खड़े हैं और आपने खुदा की कुदरत जो माजी में गुजरी है उसको याद करके खुदा की ताजीम करनी है और फ्यूचर की फतह को क्लेम करना है। यही दाऊद ने किया था। क्या करना है जी? हाल में खड़े होना है, माजी में खुदा की फतूहात को याद करना है और मुस्तकबिल की फतह का ऐलान करना है। निकालें दाऊद ने क्या बोला, 17वें बाब की पढ़े जी जरा, 31 से 37 आयत में क्या लिखा है? 17वें बाब की 31 से 37। और जब वो बातें जो दाऊद ने कहीं सुनने में आईं तो उन्होंने साउल के आगे उनका चर्चा किया। जी हां, सुनिएगा, कहते हैं जब ये बातें सुनने में आई तो साउल बादशाह के आगे उसका चर्चा हुआ है। अब साउल ने सुना है कोई शख्स मुकाबले के लिए, क्योंकि 40 दिन, पढ़े इसको, 40 दिन से यह फलस्ती ललकार रहा था, किसी की जरूरत नहीं थी कि जाता समेत बादशाह। 40 दिन, 40 डेज का जिक्र है। 40 दिन बाद एक शख्स सामने आया और लिखा कि दाऊद का चर्चा साउल बादशाह के सामने किया गया। हाँ जी। और दाऊद ने साउल से कहा कि उस शख्स के सबब से किसी का दिल ना घबराए। उस शख्स के सबब से किसी का दिल ना घबराए। क्यों? यहाँ पे दाऊद ईमान की बात करने लगा। जी, तेरा खादिम जाकर उस फिलिस्ती से लड़ेगा। साउल ने दाऊद से कहा, तू इस काबिल नहीं कि उस फिलिस्ती से लड़ने को उसके सामने जाए, क्योंकि तू महज लड़का है और वो अपने बचपन से जंगी मर्द है। तब दाऊद ने साउल को जवाब दिया कि तेरा खादिम अपने बाप की भेड़ बकरियां चराता था। तेरा खादिम अपने बाप की भेड़ बकरियां चराता था, माजी की बात है। दाऊद हाल में खड़ा, उसने अभी चंद लम्हों में जंग के लिए जाना है, लेकिन ईमान का इजहार कर रहा है। कहता तेरा खादिम अपने बाप की भेड़ बकरियां क्या करता था जी? चराता था। और जब कभी कोई शेर या रीछ आकर झुंड में से कोई बर्रा उठा ले जाता तो मैं उसके पीछे पीछे जाकर उसे मारता और उसे उसके मुंह से छुड़ा लाता था। और जब वो मुझ पर झपटता तो मैं उसकी दाढ़ी पकड़कर उसे मारता और हलाक कर देता था। यहां पर उसने हाल में खड़े होते हुए उस कुव्वत, उस जोर, उस कुदरत का बयान किया जो खुदा ने माजी में उसकी जिंदगी में की थी। उसने बोला तेरा खादम ने शेर को दाढ़ी से पकड़कर मारा है, मेरा खुदा फाते है। उसने अपने माजी की फतूहात को याद किया जो खुदा की तरफ से थी। खड़ा कहां पे है जी? हाल में खड़ा है। आगे क्या कहता जी? तेरे खादिम ने शेर और रीछ दोनों को जान से मारा, सो ये नामख्तून फिलिस्ती उनमें से एक की मानित होगा। ये नामख्तून फिलिस्ती उनमें से एक की मानित, यानी उसने अपनी फतह का ऐलान कर दिया जो मुस्तकबिल में होने वाली थी। हालेलुया। उसने अपनी फतह का ऐलान, उसने बोला मेरा खुदा जिसने मुझे माजी में फतह दी है वही खुदा मुझे मुस्तकबिल में फतह याब करेगा। हालेलुया। ईमान क्या है? सुन ले इस बात को। आज आपके लिए पैगाम क्या है? असल इसी बात में पैगाम है। ईमान यह है कि आप आज हाल में खड़े हैं, जो भी हालात हैं, कैसे भी सर्कमस्टांसेस क्यों ना हो, कितने भी बुरे हालात क्यों ना हो, खुदा की उन बातों को याद करें जो माजी में उसने आपकी जिंदगी में की है। और जब आप उन बातों को याद करेंगे आप खुदा के रूह से ऑटोमेटिकली भर जाएंगे। जब आप खुदा के रूह से भर जाएंगे उस वक्त अपनी फतह का ऐलान करें कि वही खुदा मुझे मुस्तकबिल में ऐसे ही फतह याब करेगा। यह ईमान की डेफिनेशन है कि आप हाल में खड़े हैं
آپ نے اپنی ماضی کو یاد کیا اور مستقبل کی فتح کا اعلان کیا. خدا آپ کو فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کرتا ہے. ہیلیلویا. یہاں پر داؤد نے یہی کام کیا, ایمان کی تعریف کی. اور ہم سب جانتے ہیں کہ کیا ہوا. ایک پتھر سے اس نے اتنے بڑے جائنٹ کو گرا دیا, کیونکہ اصل میں وہ پتھر جو تھا, وہ پتھر تو انسانوں کے لیے ظاہری پتھر تھا, خدا کے لیے وہ ایک زبردست تیر تھا جو اس میں جا کے لگا. میں اس بات کو یوں سوچتا ہوں, میں جب اس کی تیاری کر رہا تھا, کہ آج جتنا مرضی زور سے پتھر مارو کسی کے اندر دھستا نہیں ہے. کبھی کسی نے گلیل چلائی ہے؟ میں نے چلائی, مجھے پتا. کیوں جی بھائی ظاہر گلیل چلائی کبھی؟ آپ جتنی زور سے مارے پتھر کسی کے اندر انٹر نہیں ہوتا. یہ پتھر اس میں دھس گیا کیونکہ اصل میں اس پتھر کے پیچھے خدا کی قدرت تھی. یہ روحانی جنگ تھی. یہ پتھر قوت سے بھرا ہوا پتھر تھا. آج آپ اس قوت کے بھرے ہوئے پتھر کو اٹھا کے اپنے جائنٹ کا ایسے ہی مقابلہ کریں جیسے داؤد نے کیا تھا. لکھا ہے یہ نہ زور سے اور نہ طاقت سے بلکہ اس کے روح سے ممکن ہے. خدا کے روح کی قوت کے وسیلہ سے کیسا مسئلہ کیوں نہ ہو, کیسا دکھ کیوں نہ ہو, خدا آپ کے دکھوں کو, آپ کے مسئلوں کو, آپ کے جائنٹس کو زیر کرتا ہے. خدا کی قدرت سنبھالنے والی ہے. اور اگر آپ زبور 24 کا مطالعہ کریں, آپ جانتے ہیں زبور 24 کی اگر آپ سٹڈی کریں تو زبور 24 جو تھا, زبور 24 اس وقت لکھا گیا تھا جب عہد کا صندوق یروشلم میں لایا جا رہا تھا. اور اس وقت داؤد بادشاہ تھا, اپنے پورے زور میں تھا, مگر وہ ایک خاص بات کہتا ہے, رب جو جنگ وچ ہے زوراور او بادشاہ جلال دا. ہاللیلویا. وہ جانتا تھا کہ جنگ یہوہ کی ہے, جنگ لڑنے والا وہ ہے. ہم دنیا میں جسمانی طور سے تو لڑ سکتے ہیں, لیکن روحانی جنگ لڑنے کے لیے ہمیں خدا کے ہتھیاروں کی ضرورت ہے. اس لیے داؤد کی آپ زبور پڑھیں یا داؤد کی زندگی دیکھیں, اس نے ہمیشہ اپنے آپ کو پیچھے کر کے اپنے خدا کو سامنے کیا. اس نے اپنے جائنٹس کو چھوٹا کر کے اپنے خدا کو بڑا کیا. اس نے اپنے دکھوں کو پیچھے کر کے اپنے خدا کے نام کو جلال دیا. یہاں تک کہ جب خدا نے اس کے بیٹے کو مارا اس کے گناہ کے باعث, تو لکھا ہے کہ وہ اٹھا, اس نے اپنی پوشاک بدلی, اس نے اپنے سر پر تیر ڈالا اور خدا کو سجدہ کیا کہ وہ جانتا تھا کہ جنگ خداوند کی ہے. بعض اوقات جب ہم اپنے گناہوں کے باعث سزا پاتے ہیں تو ہم خدا کی مخالفت میں چلے جاتے ہیں, ہم بغاوت کرتے ہیں, ہم مزید گناہ کرتے ہیں کہ شاید خدا میرے خلاف ہے تو میں ایسے ہی ٹھیک ہوں. لیکن یاد رکھیں داؤد نے یہاں پہ بھی ایک مثال قائم کی. اس نے گناہ کیا تھا, اس نے غلطی کی تھی, خدا نے سزا دی. جب وہ اٹھا تو وہ خدا کی مخالفت میں نہیں اٹھا, بلکہ اس نے خدا کو سجدہ کیا اور اس نے بولا اب تو وہ میرے پاس نہیں آئے گا بلکہ میں اس کے پاس جاؤں گا. یاد رکھیں کہ ہماری زندگی کے اندر جتنے مرضی بڑے جائنٹس ہوں, میں اس بات پہ ایمان رکھتا ہوں کہ ایمان کی قوت ہمیں ہر طرح کے جائنٹ پر غلبہ دینے کی قدرت رکھتی ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم ایمان کی زندگی جئیں, ہم ایمان کا قدم اٹھائیں. اگر آپ یشوع کی کتاب دیکھیں تو یشوع کی کتاب کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ قوم بنی اسرائیل جب ملک کنعان میں جانے لگی تو موسیٰ نے قوم بنی اسرائیل کے 12 بزرگوں میں سے جو رئیس بزرگ تھے, جو بڑے لوگ تھے, ان میں سے 12 لوگ چنے اور ان کو ملک کنعان بھیجا کہ جا کر دیکھیں وہاں پہ کیا ہے. یہ 12 لوگ جب واپس آئے تو ان میں سے 10 نے آ کے بری خبر دی, لیکن نون کا بیٹا یشوع اور کیلب یہ 2 ایسے تھے. اور خبر پتہ کیا دی, اس جگہ پہ بہت جائنٹ, بہت جبار تھے. لکھا وہاں پہ اناکیم تھے, یعنی بڑے بڑے جبار جنگی سورما تھے, اور انہوں نے یہ بولا کہ ہم ان سے نہیں لڑ سکتے ہیں. اور لکھا کہ قوم چلائی, قوم روئی کہ خدا تو ہمیں تلوار سے مارنے کے لیے لے کے آیا ہے. لکھا وہاں پر یشوع نے, جو مرد خدا یشوع تھا, اس نے اپنے ایمان کا اظہار کیا. کہتا کیا تم نہیں جانتے کہ ان کی پناہ گاہ ان کے سر سے اٹھا لی گئی ہے, وہ ہماری خوراک ہے. اگر خدا ہم سے راضی ہوگا تو ہم فتح مند ہوں گے.
ہم فتح مند پتہ کیوں نہیں ہوتے؟ کیونکہ خدا ہم سے راضی نہیں ہوتا. لیکن اگر خدا ہم سے راضی ہو جائے، ہم خدا کے خلاف بغاوت نہ کریں، ہم خدا کے ساتھ دیانتدار رہیں، تو یاد رکھیں ہم فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل کرتے ہیں. وہاں پہ یشوع کہتا کہ اگر خدا ہم سے راضی ہوگا تو ہم ضرور فتح مند ہوں گے. یہ سوچیں کہ کیا خدا ہم سے راضی ہے؟ کیا خدا ہم سے راضی ہے؟ اگر خدا ہم سے راضی ہے تو یاد رکھے کوئی چیز، خدا نے یشوع کو کہا تھا کہ جہاں کہیں تیرے پاؤں کا تلوا ٹکے گا وہ جگہ میں تجھے دوں گا. اور ایک جگہ پہ لکھا ہے کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ ہو پائے گا. میں تیرے آگے آگے چلوں گا، میں تجھے لیڈ کروں گا، میں تجھے گائیڈ کروں گا، میں تیری ڈھال بنوں گا. کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا. آج خداوند یہ چاہتا کہ ہم یشوع کا ایمان رکھیں. آج خدا چاہتا کہ ہم داؤد جیسا ایمان رکھیں. آج خدا چاہتا کہ ہم خدا کے ساتھ ایسا ریلیشن رکھیں کہ خدا ہم سے راضی ہو. تب یاد رکھیں ہر جائنٹ ہم فیس کر سکتے ہیں. پر اگر ہم خدا کے ساتھ وفادار نہیں، دیانتدار نہیں، خدا ہم سے راضی نہیں، تو یاد رکھیں ہم پوری زندگی دکھوں، مشکلات، مسئلوں میں ہی رہیں گے. خدا آج صبح جب میں اٹھا، بڑی خوبصورت بات میں بیڈ پہ تھا، خدا نے میرے ذہن میں ڈالی. ہم ایک آیت پڑھتے ہیں، صادق 7 بار گرتا ہے اور اٹھ کھڑا ہوتا ہے. ایک ٹائم تک میں یہ سمجھتا تھا یہ گناہ کی بات ہے کہ گناہ میں گرے اور انسان اٹھ جاتا ہے. لیکن خدا کے پاک روح نے بولا نو، یہ 7 ٹرائلز ہیں ایمانداروں کی زندگی کے. 7 ڈیفرنٹ ٹرائل ہیں جو آنے والے وقت میں آپ کو اس پہ پیغام دوں گا کہ صادق 7 بار گرتا اٹھ کھڑا ہونے کا مطلب وہ یہ کہ وہ گناہ کرتا ہے. گناہ تو ہم نے کو 700 بار کیے ہوں گے. کیوں جی؟ گناہ تو ہم نے 700 بار کیا ہوگا. یہ کیا چیز ہے جو 7 بار گرتا اور اٹھ کر؟ یہ 7 ڈیفرنٹ ٹرائلز ہیں ایمانداروں کے، جن میں سے خدا ان کو نکالتا، بحال کرتا اور اپنے جلال کو ظاہر کرتا. پریز گاڈ. تو آج شام خداوند ہم سب سے ایک ہی بات کر رہا ہے کہ بے دل نہ ہوں. میں نہیں جانتا کہ یہاں پر کون شخص ایسا ہے جو بے دل ہے، جو خوف زدہ ہے، جو آزمائش میں ہے، جو مالی بحران کا شکار ہے، جس کی ازدواجی زندگی میں مسئلہ ہے. آج خداوند یہی کہہ رہا ہے کہ داؤد کی طرح ایمان کی آنکھوں سے اپنے جائنٹ کو گرتا ہوا دیکھو. ہلیلویا. لکھا ہے ایمان رکھنے والوں کے درمیان معجزات ہوں گے. جب ہم ایمان رکھتے ہیں خدا ہمیں فتح سے بڑھ کر غلبہ دیتا ہے. پریز گاڈ. خدا ہم سب کو برکت دے.